मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सुल्तान महमद फ़ातेह के बोलम 30 के पार्ट 3 में खुश आमदीद। एपिसोड के शुरू में हम देखते हैं करारगाह में इसहाक सरोजा से कहता है, सरोजा मैंने कभी नहीं सोचा था कि ये छोटी तोपें इतना काम करेंगी। इसीलिए में सुल्तान वहाँ आते हैं और कहते हैं, पाशा क्या तुमने सुना नहीं कि एक छोटा सा पत्थर बगैर किसी वजह के एक बड़ी गाड़ी को परेशान कर सकता है। सरोजा क्या तुमने तेल लगाया? जवाबन सरोजा कहता है, जैसा कि आपने हुक्म दिया हमने जैतून का तेल लगा दिया है। अल्लाह का शुक्र है अब ये तेजी से ठंडी हो जाएगी। सुल्तान पूछते हैं, इसहाक तुम्हारे वजीफा का क्या हुआ? फौज नहीं, अपने बारे में बताओ। इसहाक कहता है, अल्लाह का शुक्र है मेरे सुल्तान, अल्लाह का शुक्र है, मैं सिर्फ फतह के लिए बेताब हूँ। सुल्तान खुश होते हुए इसहाक की तलवार निकाल लेते हैं और जमीन की तरफ इशारा करते हुए कहते हैं, दीवारों की तबाही को देखो और सुनो। दीवारें ऊंची, सख्त और मजबूत हैं। जब हम दीवारों पर गोले बरसाएंगे तो छोटे छोटे शिगाफ पड़ जाएंगे, लेकिन दीवारें नहीं गिरेंगी। दीवारों को खड़ा करने वाली चीजें ये मुआविन जगह हैं। सुल्तान की बात सुनकर इसहाक कहता है, हम दीवार के बाएं और दाएं जानिब पहले हमला करेंगे, फिर शाही तोप पूरी कुव्वत के साथ मरकज पर गोले बरसाएगी। ये सुनकर सुल्तान कहते हैं, अब समझ आया कि छोटी तोपें किस लिए होती हैं। फिर सरोजा पूछता है, मेरे सुल्तान हम कब तक दीवारों पर छोटी तोपों से हमले करते रहेंगे? सुल्तान कहते हैं, तोप से गोला बिल्कुल भी नहीं रुकेगा, लेकिन शाही तोप से हमले के लिए मेरे इशारे का इंतजार किया जाएगा। फिर जंदारली से कहते हैं, कुस्तुनतुनिया अपनी फतह का मुंतजिर है पाशा। दूसरी तरफ कुस्तुनतुनिया में जावी प्लेतानो के पास जाता है और कहता है, जनाब फ्रांसिस्को मुसलसल आपका ताकुब कर रहा है। अगर मैंने उसे कुछ ना बताया तो आपसे दोबारा मिलना खतरनाक होगा। प्लेतानो कहता है, तुम तमाम खतरात और उन खतरात के अंजाम को पहुंच चुके हो मेरे बेटे। एक आखिरी काम करने के बाद तुम्हारी जिंदगी के तमाम खतरात खत्म हो जाएंगे। जावी पूछता है, क्या आप चाहते हैं कि मैं फ्रांसिस्को को मार डालूं? प्लेतानो कहता है, फ्रांसिस्को ने अभी तक रूमी सल्तनत के लिए अपने फराइज पूरे नहीं किए हैं। फिर उसके पास आकर कहता है, सिर्फ इसलिए कि वो अपना फरीजा जारी रखे तुम्हें एक आखिरी और मुश्किल फरीजा पूरा करना होगा मेरे बेटे। प्लेतानो की बात सुनकर जावी परेशान होते हुए कहता है, आपके इस जुमले से मुझे वो जुमला याद आया जो आपने बचपन में कहा था उस्ताद। आपने कहा था अगर तुम रूमी सल्तनत की खिदमत करना चाहते हो तो तुम्हें न सिर्फ अपनी जिंदगी बल्कि अपनी मौत की भी मनसूबा बंदी करनी चाहिए। प्लेतानो कहता है, बिल्कुल जावी बिल्कुल, तुम हमेशा से मेरे ज़हीन तरीन तलिब इल्म रहे हो। तुम्हें रूमी सल्तनत की खिदमत के लिए अपना फर्ज पूरा करना होगा। जवाबन जावी कहता है, मैं जानता था कि यह रास्ता एक दिन खत्म हो जाएगा, लेकिन मैं हर लम्हा खुदा का शुक्र अदा करता हूँ कि उसने मुझे आपके साथ रखा। ये सुनकर प्लेतानो से हौसला देता है और वहाँ से चला जाता है। उधर शाहबुद्दीन पाशा और ज़गनोस पाशा कलंदर और बहादुर के पास जाते हैं और पूछते हैं, ये तोपे किस लिए हैं? इस पर बहादुर कहता है, ये तोपे बजंतीनियों के लिए नहीं बल्कि जियो काफिर के लिए हैं। ये सब कोको के मसले की वजह से है क्योंकि वो जेवेनेस था। जियो के इल्म लाए बगैर वो ऐसा नहीं कर सकता था। हम इसलिए तोपों को गलाटा की सरजमीन से गुजारेंगे, साहिल पर मौजूद बजंतीनी बहरी जहाजों पर हमला करेंगे। सारी बात सुनकर ज़गनोस पाशा कहते हैं, बेहतरीन, काफिर जियो भी इस तरह सबक सीख लेगा। फिर शाहबुद्दीन पाशा राइफलों की जानिब देखते हुए पूछते हैं, ये क्या है? जवाबन कलंदर कहता है, मेरे पाशा इसे छोटा रीछ कहते हैं, यह बड़ा रीछ हमारे सुल्तान ने हमें इन्हें लेकर जाने का हुक्म दिया है। शाहबुद्दीन पाशा पूछते हैं, क्या तुम्हें ये पसंद नहीं है कलंदर? कलंदर कहता है, नहीं पाशा नहीं, मेरा ये मतलब नहीं था। मुझे ये तोपे और लोहे की चीजें समझ नहीं आती। मेरा मतलब यह है कि मैं पहले अपनी कलाई और फिर अपनी तलवार पर भरोसा करता हूँ। कलंदर की बात सुनकर शाहबुद्दीन पाशा कहते हैं, तुम ठीक कह रहे हो कलंदर, लेकिन कुछ नया ना सीखना मुसलमान के लिए मौजू नहीं है। ज़गनोस पाशा भी कहते हैं, इल्म मोमिन का गुमशुदा खजाना है, उसे तलाश करना हमारा फर्ज है। दूसरी तरफ शेख दरवेशों के साथ बैठे होते हैं और उन्हें दीन की तबलीग कर रहे होते हैं और कहते हैं, क्या आप जानते हैं कि जिंदगी हमेशा नई जरूरियात लाती है? उन जरूरियात को पूरा करना हमारे बुनियादी फराइज में से एक है। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि जाओ और इल्म हासिल करो, खा इसके लिए तुम्हें चीन ही क्यों ना जाना पड़े। फिर मुल्ला गुरानी उनकी बात को आगे बढ़ाते हुए कहते हैं, नए दौर के क्याम की दलीज पर कदम न उठाना क्या मुसलमानों को ज़ेब देता है? हरगिज़ ज़ेब नहीं देता। दूसरी तरफ प्लेतानो शहंशाह के पास जाता है और कहता है, आपने मुझे बुलाया है जनाब आली? शहंशाह कहता है, मैंने आज तक आपसे हजारों बातें पूछी हैं, आपने मुझे हमेशा सच बताया। प्लेतानो कहता है, मैंने चूंकि अपनी जिंदगी इसके लिए वक्फ कर दी है तो यह सब मेरे लिए शर्फ है जनाब। शहंशाह कहता है, मैं चाहता हूँ कि आप एक बार फिर इस एजाज को महसूस करें। मुझे बताएं, क्या आपने तुर्क कैदियों के फरार होने में मदद की? जवाबन प्लेतानो कहता है, आपका मुझ पर शक करना दुरुस्त है जनाब आली, क्योंकि ये पहला सबक था जो मैंने आपको सिखाया था। अमन के वक्त अपने दुश्मनों पर शक करना चाहिए और जिंदगी मौत की जंग के वक्त अपने करीब तरीन लोगों पर शक करना चाहिए। प्लेतानो की बात सुनकर फ्रांसिस्को कहता है, फिर अपने जुर्म तस्लीम करो। जवाबन प्लेतानो कहता है, फ्रांसिस्को यह सबक इस बार आपके लिए था, क्योंकि जिसने तुर्क असीरों की राह फरार हासिल करने में मदद की, जिसने रूम को और आप सबको धोखा दिया, वो जावी है। जावी का नाम सुनकर फ्रांसिस्को को एक जोरदार धचका लगता है और वो गुस्से से कहता
کہتا ہے تم کیا بات کر رہے ہو بوڑھے آدمی؟ شہنشاہ پوچھتا ہے کہ آپ کے پاس اس کا کوئی ثبوت ہے پلیتانو؟ جواب میں پلیتانو کہتا ہے مجھے یقین تھا کہ فرانسسکو ہمارے درمیان غدار نہیں تلاش کر پائے گا۔ میں نے خود ہی تحقیقات کی، میں نے شہر کے سابقہ میگا ڈیوک نوترس کے نشانات دیکھے۔ دراصل نوترس میرے پاس آیا تھا۔ وہ لوگ جنہوں نے ترک اسیروں کو جاوی کے ہمراہ جاتے ہوئے دیکھا، انہوں نے نوترس کو صورتحال سے باخبر کیا۔ نوترس چونکہ بذات خود آپ کے پاس نہیں آ سکتا تھا۔ فرانسسکو ایک دم سے بولتے ہوئے کہتا ہے تم جھوٹ بول رہے ہو نوترس، اور تم نے مجھے نیچا دکھانے کے لیے یہ کہانیاں بنائی ہیں۔ اس پر پلیتانو کہتا ہے فرانسسکو کیا آپ خود اسے جاوی سے سننا پسند کریں گے؟ شہنشاہ اگر آپ اجازت دیں تو۔ اجازت ملتے ہی سپاہی جاوی کو لے کر اندر داخل ہوتے ہیں۔ شہنشاہ کے سامنے پہنچ کر جاوی کو گھٹنوں کے بل کر دیا جاتا ہے۔ ادھر فاطمہ نوترس کے پاس جاتی ہے۔ نوترس کہتا ہے کہ آپ کا مجھ سے اکثر ملنا خطرناک نہیں؟ فاطمہ کہتی ہے تم ہی تھے جو مجھ پر شک کرتے تھے، مگر اب میرا پیچھا کرنے والا کوئی نہیں بچا۔ نوترس پوچھتا ہے کیوں آئی ہو؟ فاطمہ کہتی ہے میں آپ کے جواب کی اطلاع ہمارے سلطان کو دوں گی، میں آپ کا فیصلہ سننے آئی ہوں۔ اس پر نوترس کہتا ہے فیصلہ کرنے کے لیے کچھ نہیں ہے۔ فرانسسکو کے بھائی کا قاتل جاوی تھا۔ جاوی نے الوارو کو جندارلی کے خنجر سے مارا تھا۔ فاطمہ کہتی ہے آپ کو یہ فرانسسکو کو بتانا چاہیے، مجھے نہیں۔ نوترس کہتا ہے جیسا کہ میں نے کہا سلطان محمد جب کوئی حکم دیتے ہیں تو وہ فی الفور تکمیل کو پہنچتا ہے۔ میں یہ بات فرانسسکو کو پہلے ہی بتا چکا ہوں۔ فاطمہ پوچھتی ہے جاوی نے یہ کیسے کیا اور کس لیے؟ اس پر نوترس کہتا ہے مجھے یقین ہے کہ فرانسسکو اس سے یہ بار بار پوچھے گا۔ پھر کھڑے کر کہتا ہے سلطان محمد کا اگر کوئی اور حکم ہے تو ان سے کہنا کہ میں ان کاموں کو انجام دینے کا منتظر ہوں۔ یہ کہتے ساتھ ہی نوترس وہاں سے چلا جاتا ہے۔ دوسری طرف شہنشاہ کے سامنے کھڑا پلیتانو کہتا ہے جیسا کہ میں نے کہا شہر میں نوترس کی آنکھیں اب بھی دیکھ سکتی ہیں۔ میں نے پہلے تو اس کی باتوں پر زیادہ توجہ نہیں دی، لیکن میں اسے مکمل طور پر نظر انداز بھی نہیں کر سکتا تھا۔ ہم نے جاوی کے کمرے کی تلاشی لی۔ یہ کہتے ساتھ ہی پلیتانو اشارہ کرتا ہے تو سپاہی چاندی کے سکوں سے بھرا ہوا ایک صندوق لے کر وہاں آتا ہے۔ پلیتانو سکے اٹھاتے ہوئے کہتا ہے ہمیں یہ چاندی کے سکے ملے ہیں جن پر سلطان محمد کا نام اور مہر ضبط ہے۔ یہ کہتے ساتھ ہی وہ سکہ شہنشاہ کو دیتا ہے اور فرانسسکو انتہائی غصے میں جاوی کے پاس آتا ہے۔ پھر اسے پوچھتا ہے کیوں جاوی کیوں؟ جواباً جاوی کہتا ہے کیونکہ یہ ہونا ہی تھا۔ فرانسسکو پوچھتا ہے تم نے مجھے دھوکہ کیوں دیا جاوی؟ جواباً جاوی کہتا ہے میں آپ کے لیے برسوں سے کام کر رہا ہوں، آخر میں یہ مردو کا شہر ہے جہاں تم مجھے لے کر آئے ہو، مگر محمد نے مجھ سے بڑا وعدہ کیا۔ جاوی کی باتیں سن کر فرانسسکو غصے سے چلا اٹھتا ہے اور پوچھتا ہے کیا وعدہ؟ جواباً جاوی کہتا ہے وہ مجھے وہ مراد دے گا جو اس نے پہلے آپ کو دی تھی۔ مجھ پر الزامات نہ لگائے، آپ نے بھی ایسا ہی کیا ہوتا۔ جاوی کی بات سنتے ساتھ ہی فرانسسکو خنجر نکال کر اس پہ وار کرتا ہی چلا جاتا ہے۔ فرانسسکو کے پہ در پہ واروں سے جاوی اپنے انجام کو پہنچ جاتا ہے اور آخر میں فرانسسکو اس کا گلا کاٹ ڈالتا ہے۔ ادھر سلطان کا دربار لگا ہوتا ہے۔ جندارلی کہتا ہے میرے سلطان آپ کے افواج جنگ کے لیے تیار ہیں۔ اسحاق پاشا تھیوڈوسس دروازے پر انتظار کر رہے ہیں۔ جنگ شروع ہونے پر وہ اناتولیا اور رومیلیا کے سپاہیوں کے ہمراہ حملہ کرے گا۔ زگنوس پاشا اور بہادر پاشا کو پیغام بھیجا گیا ہے۔ حملہ تب شروع ہوگا جب شاہی توپ سے گولہ برسایا جائے گا۔ ستلمش اور دیگر سرنگ کھودنے والے شاہی کی آواز سے سرنگوں کو اڑا دیں گے۔ جانسیری، اکنجی، اذہابی اور سپاہی وہ سب اس راخ سے حملہ کریں گے جو شاہی توپ سے کھلے گا۔ ہم اس طرح تین طرف سے شہر پر حملہ ور ہوں گے۔ ساری بات سننے کے بعد سلطان کہتے ہیں یہ کافی نہیں ہے پاشا، ہمیں 4 راستے درکار ہیں۔ بالی بے آپ اناتولیا کے چند سپاہیوں کو ساتھ لیں اور عزیز رومانوس کے دروازوں کے قریب انتظار کریں۔ آپ اس شگاف سے حملہ کریں گے جو وہاں شاہی توپ کے حملے کے نتیجے میں بنے گا۔ دیوان یہیں پر ختم ہوتا ہے۔ بالی بے کے علاوہ باقی تمام لوگ جا سکتے ہیں۔ سلطان کا حکم ملتے ہی بالی بے کے علاوہ تمام لوگ وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ ناظرین اس کے ساتھ ہی ایپیسوڈ کا اختتام ہوتا ہے۔ امید کرتے ہیں آپ کو ویڈیو پسند آئے گی۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر لازمی کلک کریں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ اللہ نگہبان۔